बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खबर शामिल करेंगे हुरनाबाद से, जहां पर जनरल सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद रियाज ने आवाम के नाम पैगाम जारी किया। ताहिर अब्बास खान की रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी अंजुमन ताजरान के जनरल सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद रियाज ने कहा कि मुश्किल वक्त में उम्मत मुस्लिमा आपस में लड़ने की बजाय मुतहदिद होकर सहूनियत का मुकाबला करे। उन ख्यालात का इज़हार उन्होंने इसराइल मुर्दाबाद, अमेरिका मुर्दाबाद रैली से खिताब करते हुए कहा। उन्होंने मजीद कहा कि खामनेई की शहादत नाकाबिले तलाफी नुकसान और अमेरिका और इसराइल की खुली बर्बरियत है। ईरान पर अमरीकी सहूनी जाहिरियत की शदीद मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि आलम इस्लाम को बाहमी इत्तेहाद की जरूरत है। मुश्किल वक्त में हम ईरान के शाना बशाना है। उम्मत मुस्लिमा बाहमी दस्त व गिरबान होने की बजाय सहूनियत का मुकाबला करे। ये वक्त आलम इस्लाम की आजमाइश का है, लेकिन फतह इंशाअल्लाह आलम इस्लाम की होगी। जैकबाबाद की बात करें, जहाँ पर SSP ने जिले का चार्ज संभालने के बाद अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लेने के हवाले से इजलास तलब किया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं इजाज टलानी से। जी इजाज टलानी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। जैकबाबाद में SSP जैकबाबाद कैप्टन फैज़ान अली ने ज़िले का चार्ज संभालने के बाद अमन अमान की मजमूई सूरत हाल और पुलिस कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए पुलिस अफसरान का अहम इजलास तलब कर लिया। SSP ऑफिस और कैंप ऑफिस में मुनक़दा इजलासों में ज़िला भर के SDPOs, SHOs, यूनिट इंचार्ज और IT स्पेशल स्क्वाड और दीगर ने शिरकत की। इजलास के दौरान अमन की मजमूई सूरत हाल, जराइम की आदाद शुमार, पुलिस कारकर्दगी और थानों में तैनात नफरी का तफसीली जायज़ा लिया गया। इस मौके पर SSP जैकबाबाद कैप्टन फैज़ान अली ने अफसरान को हिदायत देते हुए कहा कि आवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलीन जिम्मेदारी है और ज़िले में हर सूरत कानून की रिट और बालादस्ती कायम रखी जाए। उन्होंने तमाम SDPOs, SHOs को हिदायत की कि अपने इलाकों में जराइम की रोकथाम के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाते हुए जराइम पेशा अनसर के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन किया जाए। SSP जैकबाबाद ने मोटरसाइकिल, मोबाइल स्नैचिंग, चोरी, डकैती और कत्ल जैसी संगीन वारदातों में मुलविस मुलज़मान को फौरी गिरफ्तार करने और शहरियों को मसरूक़ा अमला की बरामदगी यकीनी बनाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि इश्तिहारी और रूपोश मुलज़मान, मनशियात फरोशों और दीगर समाजी बुराइयों में मुलविस अनसर के खिलाफ बिला इंतहाज कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएँ। उन्होंने तमाम SHOs को हिदायत की कि FIR के इंदराज को मेरिट की बुनियाद पर यकीनी बनाया जाए और किसी भी साइल या दरख्वास्त गुजार के साथ ज़्यादती की सूरत में फौरी कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। SSP जैकबाबाद ने मज़ीद हिदायत दी कि ज़िला भर के शहरों और अहम शाहराहों के दाखिली और खारजी रास्तों पर बैरियर्स लगाकर नाकाबंदी पॉइंट्स कायम किए जाएं और पिकेटिंग प्लान पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। तमाम अफसरान और एहलकार वक्तन बवक्तन स्नैप चेकिंग और मौसर पुलिस गश्त को यकीनी बनाएं ताकि जराइम पेशा अफराद की नकलो हरकत पर कड़ी नज़र रखी जा सके। जी खानपुर के मसीहा डॉक्टर जाहिद महमूद खान की बरसी नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। चौधरी मोहम्मद हनीफ की रिपोर्ट के मुताबिक BTM फाटक के स्टार डॉक्टर जाहिद महमूद खान रिंद महरूम ट्रस्ट पर हजारों अफराद की शिरकत, रोजा अफ्तार दस्तरखान लगाया गया। अलामा मुफ्ती पीर सबकतुल्लाह शाह ने इंसानियत की खिदमत पर बयान किया, दुआएं मग़फ़िरत करवाई। डॉक्टर जाहिद महमूद खान रिंद महरूम की भाइयों में रिटायर्ड टीचर खालिद महमूद खान रिंद, तारिक महमूद खान रिंद और प्रोफेसर डॉक्टर साजिद महमूद खान रिंद ने भाई के मिशन इंसानियत की खिदमत को जारी रखने का आज़म किया। हम सबको चाहिए कि मिलकर दुखी इंसानियत की खिदमत करने में अपना किरदार अदा करें। तहसील कबीरवाला की बात करें, जहां पर पैरा फोर्स की कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू हो गया। मलिक मोहम्मद इरशाद की रिपोर्ट के मुताबिक सदर अंजुमन ताजरान कबीरवाला राव जावेद इकबाल की कोशिशों से खानेवाल रोड पर पैरा फोर्स की जानिब से सील की गई दुकानें चंद घंटों बाद डी सील कर दी गई। इतलात के मुताबिक कार्रवाई के बाद ताजर बरादरी में तशवीश पाई जा रही थी, जिस पर सदर अंजुमन ताजरान राव जावेद इकबाल फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गए और मुतलका हुकाम से मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात के बाद मामला खुश असलूबी से हल हो गया और दुकानें दोबारा खोलने की इजाजत दे दी गई। इस मौके
موقع پر راؤ جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ تاجر برادری شہر کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہے، اس لیے حکومتی اداروں کو چاہیے کہ کسی بھی کارروائی سے پہلے تاجروں سے بات چیت کرے اور مذاکرات کے ذریعے مسائل حل کیے جائیں تاکہ بلا وجہ مشکلات پیدا نہ ہوں۔ سیون شریف کی بات کریں جہاں پر وارداتوں اور جرائم میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ نواب کریجو کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب سندھ سید مراد علی شاہ کے حلقہ میں سیون شریف میں وارداتوں اور جرائم میں اضافہ۔ دن دہاڑے راہوجہ محلے کی رہائشی نظام الدین چانڈیو کی 12 سالہ بیٹی نائلہ اغوا۔ نظام چانڈیو اور ان کی اہلیہ بچوں نے قرآن پاک ہاتھوں میں اٹھا کر احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنی بیٹی کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرانے کے لیے تھانہ سیون کے چکر لگاتے رہے اور تھانے میں ہماری فریاد کوئی نہیں سن رہا اور SHO ہم سے ملنے کو تیار نہیں۔ اعلیٰ حکام قرآن پاک کا واسطہ سے درخواست کرتی ہے کہ ہماری بچی کو واپس کر دیا جائے۔ سیون میں آئے روز اغوا اور ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافے کے باعث سیکورٹی کی صورتحال ابتر ہو گئی۔ سیون پولیس شہریوں کی تحفظ فراہم کرنے میں ناکام۔ پولیس کی غفلت کے باعث بچی کی واپسی مشکل ہو سکتی ہے۔ ورثہ کا IG سندھ وزیر اعلیٰ سندھ DIG حیدرآباد سے مطالبہ ہے کہ ہماری بیٹی کو واپس کر دیا جائے۔ میرپور آزاد کشمیر کی بات کریں جہاں پر سیاسی سماجی شخصیت چودھری محمد بشیر کے صاحبزادوں نے کام کا آغاز کیا اور کام کے آغاز کا افتتاح بھی کر دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف شاہد اقبال سے۔ جی شاہد اقبال، آگاہ کیجیے گا۔ جی، جب بھی کی معروف سیاسی و سماجی شخصیت ریٹائر پولیس آفیسر چودھری محمد بشیر کے صاحبزادوں نے برطانیہ کے بعد اب اپنے علاقے مین روڈ جبی ضلع بھمبر میں بھی زیان ٹریول اینڈ کرنسی کے نام سے نئے کاروبار کا آغاز کیا، جس کا افتتاح ان کے والدین نے فیتا کاٹ کر کیا اور دعائیہ تقریب منعقد ہوئی اور خصوصی دعا علامہ حافظ احمد رضا مدنی نے کی اور ایک پرتکلف افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں ممبر ڈسٹرکٹ کونسلر حاجی محمد خالد، چیئرمین چودھری علی زاہد ایڈوکیٹ، چیئرمین راجہ شہزاد اعظم، ریٹائرڈ پرنسپل شکور احمد جرال، کونسلر چودھری شوکت علی، ریٹائرڈ صدر معلم چودھری ظفر اقبال، بابو محمد جاوید، ہیڈ ماسٹر طارق محمود، راجہ گور صدیق، حاجی عبد القیوم چودھری، خورشید نشاط، ڈاکٹر محمد اسلم، پرنسپل بشارت محمود، ماسٹر لیاقت علی جوشی، چودھری اورنگزیب، چودھری بشارت سرور، چودھری وحید، چودھری ظہیر عباس، چودھری آصف مالک UK اور ان کے عزیز اقارب سمیت علاقہ بھر کی سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ چودھری محمد بشیر اور ان کے صاحبزادگان عامر بشیر، طاہر بشیر، عمران بشیر UK، ذیشان بشیر UK، امجد بشیر میں تمام معززین کا افتتاحی تقریب آمد پر استقبال کیا۔ معززین تقریب نے ان کو نیا کاروبار شروع کرنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچ جاتے ہیں ہر خبر کے ساتھ۔